अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बुध की सुबह आप सबको सुबह गुज़र 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे इसराइल के मुतअद्दिद फौजी हलाक हो चुके हैं, उसके हवाले से इसराइल ने जो है तस्दीक कर दी है। दीगर खबरें भी हैं, खासकर लेबनान के हवाले से भी कुछ खबरें आई हैं जहां से पसपाई इख्तियार कर ली है इसराइल की फ़ौज ने, और इसके साथ साथ जापान ने बड़ा एहसन इक़दाम उठाया, उस पर भी बात करेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। कल मैंने आपको खबर दी थी और मैंने कहा था कि तकरीबन मैंने आपको ये कहा था कि इसराइली मीडिया कह रहा है कि 8 फौजी जख्मी हुए हैं, 2 की हालत तशवीशनाक है, जबकि लेबनानी मीडिया कह रहा था कि नहीं ऐसा नहीं हुआ, 6 जख्मी हैं, 2 की डेथ हो चुकी है। अब मामला एक और चुका है। अब यद्यूत एहरोनोत की ये खबर मैं आपके सामने रख रहा हूं और मैं आपके सामने ये 2 जो है ये मेजर है, सर्जेंट मेजर इसका नाम है ऑफर यंग, 39 साल इसकी उम्र है, और ये दूसरा जो है ये मेरे ख्याल में 811 बटालियन से इसका ताल्लुक है। इसी तरह दूसरा जो है मेजर अरहाम, और ये भी इसी बटालियन से ताल्लुक है। इन दोनों की डेथ हो चुकी है। दोनों अफसर थे और दोनों अफसरान जो हैं, एक की उम्र 39 साल है और दूसरे की उम्र नहीं लिखी है, लेकिन दोनों की डेथ कंफर्म हो चुकी है और ये दोनों ऑफिसर थे। अब एक और चीज़ आपके सामने रख लेते हैं। वो खबर ये है कि भाई साहब ये कहा जा रहा है, ये इसराइली मीडिया को मैं कोट कर रहा हूँ, उसकी वजह यह है कि मैं इसराइली मीडिया को इसलिए कोट करता हूँ कि चाहता हूँ कि चीज़ आप लोग के वाज़े रहे। मैं दोनों की खबरें आपके सामने इसलिए रखता हूँ कि भाई साहब ऐसा ना हो कि आप समझे कि भाई साहब एक की खबर रखता है दूसरे की नहीं रखता है। अब यहाँ पर वो कहते हैं कि ये जो मामला हुआ है, यानी एक तरफ तो ये कहते हैं कि भाई साहब हमारे जो क्योंकि लेकिन इनके एक और खबर आई, क्योंकि 8 कल ये गिन रहे थे। अब ये कहते हैं कि हमारे तकरीबन एक और खबर आई है कि 10 फौजी जख्मी हैं। अब 10 फौजी जख्मी है, लेकिन इस खबर की मैंने की, मैंने वहां से निकालने की कोशिश की। अब ये कंफर्म नहीं है। एक तरफ तो 8 जो जख्मी थे यह कल खबर थी, अब ये कहते हैं कि हमारे 10 फौज जख्मी। अब ये मजीद का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ है, यानी या तो मैं फिर ये कहूँ कि कल जो ये 8 का फिगर दिखा रहे थे, 2 की मजीद डेथ हुई है, 2 मजीद जख्मी हुए हैं, शायद 2 मजीद जख्मी हो तो 10 मजीद जख्मी और 2 की हालत जो है 2 की डेथ हो चुकी है, जिसको उन्होंने कंफर्म किया है। तो एक तरफ तो सिचुएशन ये है और ये हालात हैं कि भाई साहब ये आपके सामने हमने चीज़ें रखी हैं कि भाई साहब ये लोग जो हैं ये मारे गए हैं। अब ये बहुत बड़ा वाक़या है, क्योंकि आपको पता है कि फायरिंग का तबादला तब हुआ है कि जब हमास की जानिब से बिल्कुल कैदियों के तबादले का मामला चल रहा था और अचानक इन्होंने फायरिंग शुरू की, और फायरिंग के बाद फिर ये मामला हुआ कि भाई गुस्से में वो भी आ गए और उन्होंने कहा कि भाई सब ऐसी की तैसी कर लेते हैं, अगर आप कर रहे हैं तो फिर हम खामोश क्यों बैठे हैं, हम भी शुरू हो जाते हैं। और फिर शुरुआत जो हुई उसका खमियाजा जो है इधर उनको भुगतना पड़ा, और कहा जा रहा है कि भाई साहब ये शदीद किस्म की फायरिंग हुई है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि इसमें तकरीबन एक जंगी गाड़ी भी तबाह हो चुकी है, जिसके अंदर जो है आप अब इस चीज़ के हवाले से अब कंफर्म नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरे मुताबिक मेरे कुछ ज़राए ये कहते हैं कि जो अमला था उसकी भी डेथ हो चुकी है। ज़ाहिर बात है वो उड़ गई है, जब उड़ जाती है गाड़ी तबाह हो जाती है, आग लग जाए तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है। सो ये जो हालात हैं इससे अंदाज़ा होता है कि भाई साहब मामला कुछ आसान नहीं लग रहे हैं मुझे, और ऐसा लगता है कि मामला खतरनाक हो सकता है। हमास के तर्जुमान अब्दुल लतीफ अल फनाऊ ने, ये पता नहीं क्या इनका नाम है, कानूह नाम है, जो भी है व्हाटएवर, उन्होंने कहा है कि इसराइल की कोशिश है कि वो फ़लस्तीनियों को ख़त्म कर दे और गज़ा और मगरबी किनारे में उनके हुकूक को तबाह कर दे, नाकाम यानी इनको कर दे। उन्होंने कहा कि इसराइली मगरबी किनारे में वो हासिल नहीं कर सके जो उसने गज़ा में खोया, और इसराइल के साथ जंग जो है इरादे की जंग है। और गज़ा में जंगबंदी के निफास के बारे में बात करते हुए हमास के उहदेदार ने कहा कि इसराइल इंसानी हमदर्दी के प्रोटोकॉल को ख़राब कर रहा है और दूसरे मरहले में मुश्किलात आ रही हैं, ताहम चैलेंजेस को हल करने के लिए सालसों के साथ कोशिशें जारी हैं। अल-कानू ने कहा कि हमारी औलीन तरजीह अब गज़ा के लोगों को की मज़ाहमत को मज़ीद मजबूत करना है।
اور ان کی انسانی ضرورت کو پورا کرنا ہے، اور ان کے ساتھ غزہ کی تعمیر نو پر بھی ترجیح ہے۔ غزہ میں حکومتی میڈیا آفس پیر کے روز اسرائیلی قابض فوج پر الزام لگائے کہ وہ جان بوجھ کر انسانی ہمدردی کے پروٹوکول کے نفاذ کو روک رہا ہے۔ تو یہ خبر وہاں سے آ رہی ہے۔ دوسرے ہم آپ کو بتاتے چلے کہ جاپان، آپ کو یاد ہوگا میں آپ سب کو خبر دیتا تھا کہ جاپان جس طریقے سے وہاں پہ احتجاج ہوا، کئی اسرائیلی جو سیاح ہیں ان پر تھوکا گیا، کافی ان کے ایمبیسی کے سامنے تھوکا گیا، اور یہ بہت بڑا وہ سمجھا جاتا ہے وہاں پہ۔ جاپان نے فلسطینیوں کے لیے طبی سہولیات فراہم کرنے کا طریقہ تلاش کر رہا ہے۔ وزیر اعظم شیکزو ایشیا نے اعلان کیا کہ ہم ان لوگوں کو جاپان میں قبول کرنے کے طریقہ تلاش کر رہے ہیں جو غزہ میں بیمار یا زخمی ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ جاپانی پارلیمنٹ میں انہوں نے یہ بیان دیا کہ حکومت غزہ کے طلباء کو جاپانی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے کی اجازت کے لیے ایک پروگرام بھی غور کر رہی ہے، جسے کہ 2017 میں شامی پناہ گزین طلباء کے لیے ہم نے شروع کیا تھا۔ ہم غزہ کے لیے بھی ایسا ہی پروگرام شروع کرنے پر غور کریں، اور حکومت اس منصوبے کو حقیقت میں تبدیل کرنے کی کوشش کرے گی۔ ایشیا نے یہ جو ہے ان کا نام ہے اشیبا، معذرت کریں میں نے ایشیا بولا، اشیبا، انہوں نے کہا کہ 2500 غزہ کے بچوں کو فوری طبی امداد کے بغیر موت کا سامنا ہے۔ اسی طرح اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گونتریس نے حال ہی میں بیان بھی دیا تھا کہ 2500 زخمی بچوں کو فوری انخلا کی انہوں نے اپیل کی، اور جاپان اس پر غور فکر کر رہا ہے۔ بھائی جاپان کو ہیڈس آف میں کہوں گا کہ ایسے لوگ بھی ہیں۔ دوسرے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ لبنانی فوج نے جنوبی لبنان کے علاقے میں واقع طیبہ شہر میں اسرائیلی قبضے سے مکمل طور پر آزاد کر لیا ہے، اور فوج وہاں پر تعینات ہو گئی ہے۔ المیادین نے یہ رپورٹ کیا، انہوں نے کہا کہ لبنانی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس کی فورسز طیبہ اور مرجون کے مشرقی سیکٹر کے علاوہ جنوبی لیتانی دریا کے ساتھ دیگر سرحدی علاقوں میں بھی تعینات ہو گئی، جبکہ اسرائیلی افواج کی واپسی کے بعد یہ تعیناتی عمل میں آئی ہے۔ اس تعیناتی کو جنگ بندی معاہدے کی نگران 5 رکنی کمیٹی کے ساتھ ہم آہنگی میں مکمل کر لیا گیا ہے۔ تو میرے خیال میں اب لبنان کے کئی علاقے جس پہ سیز فائر اور جس پہ حملے بھی ایک دوسرے پہ ہو رہے تھے، کیونکہ وہاں پہ اسرائیل کے کچھ علاقے ان کے قبضے میں تھے، ان کو کلیئر کرا دیا گیا، اور اسرائیلی فوج جو ہے وہ پیچھے کی طرف پسپا ہو گئی ہے۔ تو ایک طرف تو یہ صورتحال ہے۔ امریکی امداد معطل ہونے کے بعد اب اگر بات کی جائے افغانستان کے حوالے سے، تو غربت تلے زندگی گزارنے والے 60 لاکھ افراد بمشکل صرف چائے روٹی پر گزارا کرنا پڑ رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے ورلڈ فوڈ پروگرام کے افغانستان میں سربراہ حساوی لی نے انکشاف کیا کہ امریکہ کی جانب سے امداد معطل ہونے کے بعد ان کا ادارہ 1.20 کروڑ افغانوں میں صرف نصف کو ہی، جو نصف آبادی ان کو خوراک فراہم کر پائے گا۔ WFP سربراہ نے جو ہے کہا کہ اس صورتحال میں بقیہ 60 لاکھ افغانی شہریوں کو زندہ رہنے کے لیے صرف چائے روٹی پر گزارا کرنا پڑے گا، وہ بھی بھیک مانگ تانگ کر۔ یاد رہے طالبان حکومت پر لگی عالمی پابندیاں باعث ملک میں معاشی سرگرمیاں نہ ہونے کے برابر ہے، جبکہ ملک کی زراعت 4.25 کروڑ آبادی کی خوراک کی ضرورت مکمل طور پر پوری نہیں کر پا رہی۔ اس صورتحال میں افغان شہریوں کو بھوک اور موت سے بچانے کے لیے ورلڈ فوڈ پروگرام لاکھوں افغان کو غذا فراہم کر رہا تھا، جو امریکی امداد روکنے کے بعد کم ہو کر رہ گئی ہے۔ اور یہ جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افغانستان کی حکومت نے بھی پالیسیوں میں نرمی نہیں کی ہے، بلکہ سختی کی، خاص کر خواتین کے ایجوکیشن کے حوالے سے، دوسری انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی، اسی بنا پر جو یہ فنڈ ہے اس کو روکا گیا۔ اب تک کے لیے اتنے، بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔